प्यारे नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसके बारे में सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। एक मर्तबा जब हजरत बीबी फातिमा अपने शौहर हजरत अली से रूठ कर यानी नाराज होकर अपने मैके यानी अपने वालिद मोहतरम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ ले आई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे क्या फरमाया। यकीनन ये वाक़या सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। लिहाजा आज की ये वीडियो तमाम मुसलमानों के लिए निहायत ही ख़ास है और ख़ास तौर से ऐसी औरतों के लिए जो छोटी छोटी बातों पर नाराज़ होकर अपने मैके में जाकर बैठ जाती हैं। तो हमारी तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि ये वीडियो लाजमी देखें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। प्यारे नाज़रीन, हज़रत बीबी फातिमा सलामुल्लाहि अलैहा पैगम्बर खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी साहिबजादी और हज़रत अली शेर खुदा की बीवी हैं। एक मर्तबा हज़रत अली शेर खुदा ने पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, आप हम दोनों में से किससे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, यानी अपनी बेटी फातिमा से या अपने दामाद अली से। हज़रत अली का यह सवाल निहायत ही अजीब था, लेकिन यकीनन इसके पीछे भी हिकमत का एक खजाना पोशीदा था जो आने वाली नस्लों के लिए राह हिदायत है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अजीब सवाल का जवाब भी अजीब ही अता फरमाया, या यूं कह लीजिए कि जैसा सवाल वैसा जवाब। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, तुमसे ज्यादा मुझे मेरी बेटी फातिमा महबूब है और फातिमा से ज्यादा तुम मुझे अजीज हो। तो इस कदर खूबसूरत जवाब सुनकर हजरत अली का दिल खुश हो गया। प्यारे नाज़रीन, इसके कुछ ही दिनों के बाद हजरत अली और बीबी फातिमा के दरमियान किसी बात को लेकर नाराजगी हो गई और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जरा सा सख्त रवैया इख्तियार कर लिया। लिहाजा इस झगड़े के सबब हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा रूठ कर अपने मैके यानी अपने प्यारे अब्बा जान के पास चली गईं ताकि अपने वालिद को अपना गम सुनाकर अपने दिल का बोझ कुछ हल्का कर सकें। मगर बीबी फातिमा के पीछे उनके शौहर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु भी घबराए हुए वहां पर पहुंच गए और एक कोने में खड़े होकर अपनी बीवी को देखने लगे और सोचने लगे कि अगर खुदा न ख्वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे नाराज हो गए तो कहीं मेरा दीन और दुनिया दोनों तबाह न हो जाएं। इसलिए अगर यहाँ पर कोई बात नाराजगी का सबब बनती है तो फौरन उसका हल कर लिया जाए। बस यही सोचकर हजरत अली एक कोने में खड़े हो गए। प्यारे नाजरीन, हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने अब्बा जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने शौहर की सख्ती और रवैये के बारे में शिकायत पेश की और अपने शौहर की ज्यादती का हाल अपने वालिद को सुनाने लगी और फिर ये कहकर ज़ारो कतार रोने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी और अपने लखते जिगर को इस कदर रोते हुए देखा तो उनका दिल भी भर आया और आप गमज़दा हो गए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हजरत अली के बारे में कुछ भी बुरा नहीं कहा, यानी कि हजरत अली की कोई भी बुराई नहीं की, बल्कि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा को समझाते हुए इरशाद फरमाया, ऐ बेटी, हमने तुम्हारा निकाह उस शख्स के साथ किया है जो कुरैश के जवानों में सबसे ताकतवर और इस्लाम लाने वालों में सबसे अफजल है। ऐ बेटी फातिमा, मियाँ बीवी में कभी कभी ऐसी बातें हो जाया करती हैं। ऐसे कौन से मियाँ बीवी हैं कि जिनके दरमियान कभी कोई रंजिश ना हुई हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने शौहर का घर छोड़कर चली आए। और ऐ बेटी फातिमा, ये भी कैसे मुमकिन है कि मर्द सारे काम अपनी बीवी की मर्जी के मुताबिक ही करे। लिहाजा मेरी बेटी, अपने घर वापस जाओ ताकि मैं तुम दोनों मियाँ बीवी को खुशो खुर्रम देखकर अपनी आंखें ठंडी कर सकूं। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें खुश और आबाद रखे और तुम दोनों मियाँ बीवी में हमेशा मोहब्बत बनाए रखे। प्यारे नाजरीन, अपने वालिद की बातें सुनकर बीबी फातिमा की नाराजगी थोड़ी दूर हो गई। उधर एक कोने में खड़े हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान अक़दस से ये बातें सुनी तो उनका दिल भी भर आया और उनकी भी आंखों में आंसू आ गए।
یہ باتیں سماعت کرنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کھڑے ہو گئے اور اپنی آنکھوں میں آنسو لیے حضرت بی بی فاطمہ سے کہنے لگے، اے فاطمہ، اللہ کی قسم آئندہ کبھی بھی تمہارے ساتھ ایسی باتیں نہیں کروں گا اور نہ ہی تمہارے ساتھ ایسا سخت رویہ اختیار کروں گا جس سے تمہارے نازک اور معصوم دل کو ٹھیس پہنچے۔ پیارے ناظرین، حضرت علی کی زبان سے یہ باتیں سن کر حضرت فاطمہ کا دل بھی بھر آیا اور وہ کہنے لگیں کہ اے میرے پیارے شوہر، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں، غلطی تو میری ہی تھی کہ تھوڑی سی بات پر ناراض ہو کر اپنے والد کے گھر چلی آئی، لہٰذا مجھے آپ معاف کر دیجئے۔ اور اس کے بعد محبت کے جذبات سے سرشار دونوں میاں بیوی اپنے گھر واپس لوٹ آئے، اور یہ منظر دیکھ کر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے۔ اس روز کے بعد دونوں میاں بیوی میں اس قدر محبت بڑھی کہ آج ایسا کوئی بھی نکاح نہیں ہوتا جس میں یہ دعا نہ کی جاتی ہو کہ یا اللہ، جس طرح سے آپ نے حضرت علی اور حضرت بی بی فاطمہ کے درمیان محبت پیدا کی تھی، اسی طرح کی محبت ان دونوں میاں بیوی کے درمیان بھی ڈال دیجئے۔ پیارے ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ اس کے بعد ایک مرتبہ حضرت بی بی فاطمہ بیمار ہو گئیں اور حضرت علی نے فرمایا کہ اے فاطمہ، آپ نے آج تک کبھی بھی کسی بھی چیز کی فرمائش نہیں کی، آپ یہ بتائیے کہ آپ کا کس چیز کو کھانے کا دل کر رہا ہے؟ تو حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ یا علی، آج میرا انار کھانے کو دل کر رہا ہے، حالانکہ اس وقت انار کا موسم نہیں تھا، لیکن پھر بھی حضرت علی اپنی بیوی کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلے اور ایک یہودی کے دروازے پر پہنچ گئے جو انار کی تجارت کیا کرتا تھا، اور اس سے انار کے لیے تقاضا کیا۔ تو وہ یہودی کہنے لگا کہ میرے گھر میں ایک بھی انار نہیں ہے، کیونکہ میں نے تمام انار بیچ دیے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے کہ اس کے گھر میں انار موجود ہے، لہٰذا آپ نے فرمایا کہ تمہارے گھر میں انار موجود ہے۔ جبکہ یہودی اس بات پر بضد تھا کہ میرے گھر میں کوئی بھی انار موجود نہیں۔ اتنے میں اس کی بیوی جو کہ پردے کے پیچھے کھڑی ہو کر یہ ساری باتیں سن رہی تھی، تو اس نے اپنے یہودی شوہر سے کہا کہ علی سچ کہتے ہیں کہ گھر میں ایک انار موجود ہے جو میں نے چھپا کر رکھا ہے۔ لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1.5 درہم قیمت والا وہ انار 4 درہم میں خرید لیا، اور جب یہودی نے تعجب سے سوال کیا کہ آپ اس انار کی اتنی زیادہ قیمت کیوں دے رہے ہیں، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ 1.5 درہم تیرا، جبکہ باقی تیری بیوی کا ہے جس نے وہ انار اپنے فائدے کے لیے چھپا کر رکھا تھا۔ لہٰذا وہ انار لے کر حضرت علی خوشی خوشی اپنے گھر واپس جا رہے تھے کہ راستے میں ایک بیمار فقیر نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انار کا سوال کر دیا۔ آپ سوچ میں پڑ گئے کہ میرے پاس تو ایک ہی انار ہے اور اب میں کیا کروں، لیکن پھر یہ سوچ کر وہ انار اس بیمار فقیر کو دے دیا کہ فاطمہ سے معذرت کر لوں گا، لیکن اس فقیر کو جواب نہیں دے سکتا کہ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ گھر پہنچے اور سوچنے لگے کہ فاطمہ کو کیا جواب دوں گا کہ اتنی دیر میں بی بی فاطمہ کی آواز سنائی دی کہ اے علی، میں نے تو ایک ہی انار مانگا تھا لیکن آپ نے 10 انار بھیج دیے۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو کر بی بی فاطمہ سے فرمانے لگے کہ اے فاطمہ، یہ انار میں نے نہیں بھیجے، بلکہ یہ انار اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے بھیجے ہیں۔ اور پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سارا واقعہ سنا دیا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا واقعہ سنا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ ایک بار محبت سے درود شریف پڑھ لیجئے، میری آج کی سبق آموز ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔